बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राना एजाज अहमद, क्रीम ब्लॉक मार्केट का 2013 का इलेक्टेड जनरल सेक्रेटरी। मैं आपको थोड़ी सी वजाहत कर दूं, शायद इससे जो लोग नए आते हैं मार्केट में उनको थोड़ी सी कन्फ्यूजन है कि यहाँ दो दो तीन तीन चार चार ग्रुप्स हैं। बेसिकली 2013 में हमने इलेक्शन जीता वाज़े बरतरी के साथ और वाज़े अक्सरियत के साथ। उसमें नईम अख्तर ग्रुप डेफिनेटली, इस बंदे की भी एक अपनी काविश है, उसने 8-10 साल इस मार्केट को रन किया। उसके बाद जब इलेक्शन हुए तो हमने वाज़े अक्सरियत के साथ इसको भी विन किया और मैं तब से अब तक जनरल सेक्रेटरी था। 2015 में जब हमने अपना टेन्योर पूरा किया तो उसको इलेक्शन ऑनर किए ताकि एक सिस्टम, एक रवायत कायम हो जाए कि हर 2 साल के बाद एक नई टीम आती है। लेकिन माजरत अफसोस कि कोई दूसरा ग्रुप ना आ सका मासवाए एक ग्रुप के, और इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक जॉइंट वेंचर के तौर पे बिला मुकाबला अनाउंस की गई यूनियन, उसमें भी मैं जनरल सेक्रेटरी अनाउंस कर दिया गया। लिहाजा मैंने उस इलेक्शन के बाद मैंने हर शख्स को और हर जगह पे ये वाज़े कहा था कि जहाँ पर 2 नंबरी और 2 जगह पे दूसरी मतलब 2 नंबरी तरीके से या यहाँ पर कोई वायलेशन के साथ कोई यूनियन, जैसे आप लोगों के ज़हन में होता है कि 2 नंबरी के काम कर, जहाँ पर भी ऐसा कोई आंसर पाया गया या मुझे शक शुबा हो तो मैं उस जगह पे काम करना छोड़ दूंगा। लिहाजा बहरहाल दूसरे जमशेद साहब भी काम करते रहे, लेकिन शायद मुझे उनकी बार बार की कुछ चीज़ें पसंद नहीं आ रही थी। लिहाजा मैंने थोड़ी सी वक्ती तौर पे तन्हाई या अलहदगी इख्तियार कर ली, खामोशी इख्तियार कर ली। उसके बाद मसला ये है कि मैंने अपने टेन्योर में भी काम किया, सारा कुछ देखा। हमने ये एनालिसिस किया कि हमें गारमेंट जोन को एक अलग तरतीब देनी चाहिए। इसमें कोई बुराई नहीं है और ना इसमें आना का मसला होना चाहिए। डेफिनेटली क्रीम ब्लॉक के 2 पोर्शन बनते हैं। बेसिकली मार्केट एक ही है लेकिन पोर्शन 2 बनते हैं, एक यू मार्केट और एक मस्जिद के इस तरफ जो पार्क के इस तरफ आएगी वो गारमेंट जोन कहलाया जाता है। अब गारमेंट जोन को अलग करने का मकसद ये है, यहाँ पर कोई 700-800 शॉपकीपर है और अरबों रुपए का यहाँ पर बिजनेस होता है। यहाँ पर नेचर ऑफ बिजनेस जो है वो गारमेंट्स की है, प्योरली नेचर ऑफ बिजनेस जो गारमेंट्स की है। बड़े बड़े ब्रांड्स ले लें, और मुझे भी तकरीबन 22 साल का अरसा हो गया यहाँ पर काम करते हुए क्रीम ब्लॉक मार्केट में। और मैंने एक अपने शौक़ के साथ जितनी हमने कोशिश की और मेहनत की इस मार्केट के लिए, हमने तो अपना खून पसीना इसमें लगाया हुआ है। और कुछ लोग आ जाके अगर इसके वो करता धरता बनते हैं तो नहायत ही अफसोस की बात है, उनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि उनकी खिदमात क्या हैं, सर्विसेज क्या हैं। हमने बहुत कुछ इसके ऊपर सर्व किया या इन्वेस्ट किया इस मार्केट के ऊपर। मार्केट के टफ टाइल जितनी भी लगी हुई है ये मेरी और रज़ा शाह बुखारी साहब की एफर्ट के साथ लगी, और ये एक एक बंदा गवाह है। हमने आज तक सिंगल पैनी किसी भी दुकानदार से चार्ज नहीं की किसी भी मद में। और ये अल्लाह मेरा दावा है, कोई दुकानदार कोई कुछ आप किसी से भी जाएंगे वो आपको बरमला ये इजहार करेगा कि राना साहब के होते हुए, क्योंकि मैंने जब इसको ज्वाइन किया था तो हमारी बड़ी बहरार भी थी और बड़ी बेकायदगी इंक्रोचमेंट इंतहा पे थी। तो मैंने आके जितने इंक्रोचमेंट के ऑपरेशन करवाए हैं, और ये तारीख गवाह है या क्रीम ब्लॉक मार्केट के हर ताजर गवाह होगा कि राना एजाज के टेन्योर में ऑपरेशन किस दबंग और किस धड़ल्ले के साथ ऑपरेशन होते रहे। उसके बाद डेफिनेटली जब 2015 के बाद मैं थोड़ा सा खामोशी इख्तियार की तो दूसरा ग्रुप जो जमशेद साहब है उनको शायद मेरा रवैया पसंद नहीं आया, या उन्होंने एक अपना ही एक जनरल सेक्रेटरी अनाउंस करके रख दिया। अब आप ये देखें कि अगर वो बिला मुकाबला हुए हैं यानी कि विदाउट कंसेंट के ताजरों की, इसी तरीके से उन्होंने जनरल सेक्रेटरी को भी विदाउट कंसेंट अनाउंस कर दिया। अब वो ग्रुप किस वर्थ में, ये आप लोग बेहतर अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो इलेक्टेड है, सिलेक्टेड है, या सर पे थोपा गया है, या ज़बरदस्ती आए हुए, ये आप लोगों ने इसका फैसला करना है। जहाँ तक हमारी बात है, हम आज भी इस चीज़ को लेके चलते हैं कि मार्केट का एक सिस्टम बन जाना चाहिए, लेकिन जब तक ये माफियाज ये चीज़ें हमारे सर पे सवार रहेंगी, जब तक एक दूसरे की हम लोग सिर्फ चौधराहट को कायम रखना चाहते हैं या एक एक मुफाद को, मेरा अपना मुफाद आपका अपना मुफाद, तो मार्केट का कुछ नहीं बन सकेगा। ठीक, इन शॉर्ट आपको मैंने सारा तरतीब बता दी कि जब मेरा टेन्योर आया तो मैंने क्रीम ब्लॉक मार्केट में जितने ज़बरदस्त ऑपरेशन करवाए, इसकी एक एक ताजर और आप खुद भी गवाह हैं कि राना साहब ने कैसा काम किया। इसके बाद से जब से ये जमशेद ग्रुप ने अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना शुरू कर दिया तो मार्केट का हाल आपके सामने ही है। इंतहाई बेतरतीबी है, इंक्रोचमेंट की इंतहा है, रेडी फेरी वाले इंक्रोचमेंट, पार्किंग ख़त्म हो गई क्रीम ब्लॉक मार्केट की। इसका इमेज किसने ख़त्म किया, आप खुद अंदाज़ा लगाएं। अगर नईम साहब के टेन्योर में आप लोग दावा करते हैं या एक ब्लेम करते हैं, जो भी करते हैं, या रियलिटी है
کہ اگر ان کے دور میں پھٹا انٹروڈیوس ہوا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تیسرے گروپ، دوسرا گروپ میں اس لیے کیونکہ دوسرے گروپ میں میں خود شامل تھا نا، میں نے اس کو انکروچمنٹ کو ریموو کیا، اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ تیسرے گروپ نے ریہڑی کو، پھیری بازوں کو پرموٹ کیا، مسجد ابو حریرہ سے لے کے یہاں تک آپ دیکھ لیں ریڑھیوں کی بھرمار ہے۔ یہ ایک عجیب فورس ہمارے اوپر مسلط کر دی گئی۔ یہ میں کسی ایک چیز کو نہیں کہوں گا کہ اس میں پنجابی ہے، پٹھان ہے، یہ سب ہمارے بھائی ہیں، لیکن ایک نئی چیز ہمارے اوپر اس برے طریقے سے وہ کر دی گئی کہ سسٹم جی دیکھیں ہم نے بڑا نیٹ اینڈ کلین کیا، سائڈوں پہ برانڈوں کے آگے ریڑھیاں اور بڑا کچھ ہوا۔ کون لے رہا ہے؟ یہ فری میں کام نہیں ہوتا، ڈیفینیٹلی اس سے پیسے ہی لیے جاتے ہوں گے۔ کون لے رہا ہے، کیسے لے رہا، ہمیں سب پتہ ہے، لیکن اس کو میں کسی فرد واحد پہ بلیم نہیں کروں گا۔ جو لیتے ہیں ان کو سمجھ آ جائے گی کہ کون لے کے اس چیز کو کام کر رہا ہے۔ بہرحال میرا ایشو یہ نہیں تھا کہ وہ پیسے لے رہے، لیکن بے ترتیبی، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم نے پلے سے خرچ کیا۔ پلے سے یہ پلہ نہیں ہوتا، یہ مارکیٹ کا ہی پیسہ ہے۔ یہاں سے اگر 10-20 ہزار کی روز کی کلیکشن ہوتی ہوگی ریڈیو کی مد میں، وہ کہاں جاتی ہے، کون کھاتا ہے، ہم خاموش۔ لیکن جب اس چیز کو ہم لوگ کسی اداروں میں جاتے ہیں، یا میں نہیں سمجھتا، ڈیفینیٹلی ایک انسان کا اپنا کانفیڈنس، ایک باڈی لینگویج ہے، اگر آپ اپنے مفاد کو پس پشت ڈالیں گے تبھی آپ بہتر کام کر سکتے ہیں۔ جب آپ کو اپنے مفاد بھی عزیز ہو اور آپ کام بھی کرنا چاہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ دونوں کام ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ کسی ایک چیز کی طرف آپ اپنی ذات کی نفی کریں، اپنے مفادات کی نفی کریں، اس کے بعد آپ کسی اچھے کام کی طرف چل سکتے ہیں۔ ابھی موجودہ صورتحال آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھیں اس مارکیٹ میں میرا خیال ہے ایشیا کی یا پنجاب کی سب سے بڑی مارکیٹ، جس کی سب سے زیادہ پارکنگ سب سے زیادہ ہے یہاں پر، لیکن اس کے باوجود پارکنگ نہیں ہے۔ روڈ بلاک آئے دن، اس کی وجہ، اس میں سب کو ذمہ دار ٹھہراؤں گا، نہ کہ یونین۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ سب سے زیادہ اہم کام اداروں کا ہے۔ اداروں کو، ٹاؤن، آپ کا ایل ڈی اے، آپ کی متعلقہ پولیس، اب متعلقہ پولیس صرف پہرا دے سکتی ہے، پھٹے اٹھوا نہیں سکتی۔ ویسے تو میں یہ چاہوں گا، بلکہ سمجھتا ہوں کہ پولیس چاہے تو سب کچھ کر سکتی ہے۔ لاک ڈاؤن کے دنوں میں، کرونا کے دنوں میں انہوں نے 150 ریڈی بان کو پڑھ کے اندر کیا۔ آپ ان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں کہ یہ غریب ہیں، تو دکاندار کون سے جنہوں نے 3-3 لاکھ کرایہ جات دینے ہیں وہ کدھر جائیں گے؟ ان کے لیے آپ 10 بجے کی SOPs کمپلیٹ ہے، اور باہر جو غریب آ رہے یار یہ غریب ہے کوئی بات نہیں، گھنٹہ 1.5 گھنٹہ، اس کے لیے ریلیکسیشن ہے۔ یہ چیزوں کو ہم تو صرف ہائی لائٹ کر سکتے ہیں۔ امپلیمنٹ کس نے کروانا ہے؟ اداروں نے کروانا ہے۔ سمناباد ٹاؤن نے کروانا ہے، LD انفورسمنٹ میں کروانا ہے۔ جب ہم کمپلینٹس کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس میں دیہڑیاں ان کی بھی شامل ہیں، وہ بھی ماہانہ اکٹھا کرتے ہوئیں گے یہاں سے۔ اب اگر یہاں پر یہ دیکھ لیجیے گا کہ اگر کوئی ایسی چیز گورنمنٹ کی طرف سے پریشر آتا ہے تو وہ جاتے جاتے ایسے نجائز آپریشن کریں گے کہ تاکہ اسے عوام مشتعل ہو اور یہ سلسلہ پھر ختم ہو جائے اور اس کو دوبارہ کنٹینیو ہو جائے۔ تو بہرحال میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جب تک، میں تو اب یہ اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ جب تک ہم اپنی اصلاح خود نہیں کریں گے، ہمیں کسی ادارے کی ضرورت نہیں ہے، کسی لا اینڈ انفورسمنٹ ایجنسیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے آپ کو ایک اچھا پاکستانی بنائیں، ایک اچھا شہری بنائیں۔ آپ کے آگے کوئی وائلیشن کرتا ہے تو اس کو ریموو کریں، آپ کے آگے کوئی ریڈی بان آتا ہے تو آپ اس کو ریموو کریں۔ جب آپ کریں گے تو ساتھ والا بھی کرے گا، تیسرا بھی کرے گا، تو آٹومیٹکلی وہ لوگ آگے نکل جائیں گے۔ شکریہ۔